नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला अज़्ज़ व जल फ़ी कलामिहिल मजीद मन काना युरीदु हर्सद आखिरति नज़िद लहु फ़ी हर्सिही व मन काना युरीदु हर्सद दुनिया नुतिही मिनहा व मा लहु फ़िल आखिरति मिन नसीब। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, अपनी इस सीरीज़ जिसमें हम इंशाअल्लाह कुरान करीम से 100 मैसेजेस 100 इम्पॉर्टेंट 100 अहम मैसेजेस निकालने की कोशिश करेंगे, एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे। आज मैंने सबसे पहले मैसेज के तौर पर जिस आया का इंतखाब किया है वो सूरह शूरा की नहायत ही खूबसूरत, नहायत ही अहम आयत है। और ये आयत मैंने इसलिए सिलेक्ट की है कि ये हमें सोचने पर मजबूर करती है। ये हमें उन चॉइसेस के बारे में बताती है जो हमें दुनियावी ज़िंदगी में करनी पड़ती हैं। हम सब कुछ नहीं कर सकते, हमें अपने टाइम का, अपनी एफ़र्ट का इस्तेमाल करने के लिए चॉइसेस करनी पड़ती हैं। हम या तो घर में बैठ सकते हैं या हम काम पे जा सकते हैं। हम तीसरा काम भी कर सकते हैं, लेकिन हम दो काम इकट्ठे नहीं कर सकते। सो हमें चॉइसेस करनी पड़ती हैं। ज़्यादातर मामलात में हमें चॉइसेस करनी पड़ती हैं और अल्लाह ताला ने हमें फ्री विल दे के, आज़ाद इख्तियार दे के हमारे लिए चॉइसेस भी रख दी हैं। जैसा कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है सूरह इंसान में, सूरह दहर में, इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा। हमने इसको रास्ता सुझा दिया है। अब इसके ऊपर है कि ये सीधा रास्ता इख्तियार करके हमारा शुक्र अदा करता है या गलत रास्ता इख्तियार करके कुफरानी नेमत करता है। तो बात हो रही थी सूरह शूरा की इस आयत की। इस आयत का जो मैसेज है वो समझना ज़रूरी है। पहले हम इसका तर्जुमा करने की कोशिश करते हैं और फिर जो इस आयत के आखिरी हिस्से में जो मैसेज है उसको समझने के लिए हम देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं। मन काना युरीदु हर्सल आखिरते नज़िद लहु फ़ी हर्सिही। जो कोई भी इस दुनिया में रहते हुए, जो कोई भी मन काना युरीदु हर्सल आखिरते, जो कोई भी चाहता है कि वो आखिरत के लिए खेती बनाए, आखिरत के लिए कोशिश करे, और जो भी कोशिश करता है आखिरत के लिए, नज़िद लहु फ़ी हर्सिही, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह उसकी इस कोशिश में, उस एफ़र्ट में, उस खेती में बरकत अता फरमाते हैं। ये आयत का ये हिस्सा तो बहुत ही क्लियर है। ये तो हम सब जानते हैं कि हम एक नेकी करते हैं 10 मिलती है। आखिरत के लिए जो भी काम किया जाता है अल्लाह ताला उसको बढ़ा चढ़ा कर हमारे नामाए माल में लिख देते हैं। आयत का दूसरा पार्ट थोड़ा सा ट्रिकी है, लेकिन जब आप इसको समझेंगे तो बहुत आसानी से समझ आ जाएगा और समझने के बाद जो रास्ते खुलेंगे इंशाअल्लाह ताला उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। दूसरे पार्ट में अल्लाह ताला फरमाते हैं दूसरे हिस्से में, वमन काना युरीदु हर्सद दुनिया, और जो कोई चाहता है कि वो इस दुनिया के लिए खेती करे, और जो कोई चाहता है कि वो इस दुनिया के लिए काम करे, कोशिश करे। आपके हाल में क्या करना चाहिए अल्लाह ताला को कि वो एक बंदा ऐसा है जो इस दुनिया के लिए काम करता है, इस दुनिया के लिए खेती कर रहा है। अल्लाह ताला को उसको ये दुनिया देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला का एक बहुत ही बेसिक, बहुत ही बुनियादी उसूल है कि लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा। इंसान कोशिश करता है और अल्लाह ताला उसको प्रोवाइड करता है। इंसान के लिए कुछ भी नहीं है जिसकी एक्सेप्ट, बस उसके लिए वही है, इंसान के लिए बस वही है जिसकी वो कोशिश करता है। तो अल्लाह ताला इसमें भी वही कहते हैं, नो तही मिनहा। ऑफ कोर्स जो भी इस दुनिया के लिए कोशिश कर रहा है अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको नो तही मिनहा वी विल गिव इट टू हिम, हम उसको देंगे। मिनहा एक्चुअली बहुत सारा नहीं मिलेगा उसको, दुनिया का कुछ हिस्सा ज़रूर मिलेगा। नो तही मिनहा वी विल गिव इट टू हिम पार्ट ऑफ इट, हम इसमें से कुछ उसको दे देंगे। लेकिन इसका जो रिज़ल्ट निकलेगा, वो दुनिया के लिए वो काम कर रहा है, उसको दुनिया का कुछ हिस्सा मिल भी गया, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही ख़तरनाक है और हमें उस रिज़ल्ट पे बात करनी है। उसका रिज़ल्ट ये है कि वमा लहु फ़िल आखिरति मिन नसीब, फिर उसका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। अल्लाहु अकबर। ये जो रिज़ल्ट निकल रहा है दुनिया के लिए काम करने का, ये एक ऐसा ख़तरनाक रिज़ल्ट है जिससे हमें बचना है। लेकिन आप सब जानते हैं कि हम दुनिया में रहते हुए दुनियावी काम भी करते हैं, हम नौकरियां भी करते हैं,
ہم انٹرٹینمنٹ بھی کرتے ہیں، ہم باہر گھومنے پھرنے کے لیے بھی جاتے ہیں. تو کیسے اپنے ان کاموں کو جو کہ ہم پیورلی، جو کہ ہم صرف اور صرف دنیا کے لیے کرتے ہیں، ان کو ہم کیسے اپنی آخرت کے لیے ایک اثاثہ بنا سکتے ہیں. تو میں ناظرین اور حاضرین، اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے. جب آپ کام کرنے جا رہے ہیں، یا جو بھی آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے پیچھے ایک نیت، اس کے پیچھے ایک انٹینشن ہوتی ہے. دا کی ہیئر از یور انٹینشن. جی اصل بات جو مدعا ہے وہ یہ ہے کہ بے شک آپ دنیاوی کام کریں، لیکن اس کام کو کرنے کے پیچھے اگر آپ کی نیت، اگر آپ کی انٹینشنز ٹھیک ہیں، تو دین آپ اپنے اس دنیاوی کام کو بھی آخرت کے لیے ذخیرہ بنا سکتے ہیں، آخرت کے لیے اثاثہ بنا سکتے ہیں، اور آپ کا یہ پیورلی دنیاوی کام بھی آخرت میں آپ کے کام آئے گا. کیسے؟ اس کو ایک بہت ہی بنیادی مثال سے سمجھا جا سکتا ہے. فار ایگزامپل، میں نوکری کرتا ہوں، مجھے نوکری کرنی ہے دنیا میں رہنے کے لیے، کھانے پینے کے لیے، اپنا رینٹ دینے کے لیے، اپنی گاڑی کی قسط دینے کے لیے مجھے نوکری کرنی ہے. میں اس کے پیچھے کچھ نیت کروں یا نہ کروں، مجھے نوکری کرنی ہی کرنی ہے. مجھے 8 سے 10 گھنٹے آفس میں گزارنے ہیں، مجھے کام کرنا ہے. اب اس 8-10 گھنٹے کے کام کو، 8-10 گھنٹے کی جاب کو آخرت کے لیے اثاثہ کیسے بنانا ہے؟ اس کے لیے آپ کو اپنی نیت ٹھیک کرنی پڑے گی، آپ کو اپنی انٹینشنز ٹھیک کرنی پڑے گی. کیا کرنا پڑے گا آپ کو صرف اور صرف یہ سوچنا ہے کہ میں نوکری کرتا ہوں تاکہ میں حلال رزق کما سکوں. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ حلال رزق کماؤ. اللہ تعالیٰ کا حکم مانتے ہوئے میں نوکری کرتا ہوں، تو یہ دنیاوی کام بھی میرے لیے آخرت کا اثاثہ بن گیا. میں نوکری کرتا ہوں تاکہ میں اچھا کھاؤں پیوں، اچھی صحت ہو، تاکہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکوں، تو یہ دنیاوی کام بھی میرے لیے عبادت ہو گیا. میں نوکری کرتا ہوں کیونکہ میں اپنی فیملی کو پرووائڈ کرنا چاہتا ہوں، اپنی فیملی کو اچھے سے اچھا رزق دینا چاہتا ہوں. تو اپنی فیملی کو اچھے سے اچھا رزق دینا، پہنانا، کپڑے جوتے لے کے دینا، یہ بھی صدقہ ہے اور یہ بھی عبادات میں آتا ہے. اور اگر انٹینشن رائٹ ہے تو میری یہ دنیاوی نوکری بھی آخرت کے لیے اثاثے میں کنورٹ ہو گئی. اور پھر میری اگر نیت یہ ہو کہ میں نوکری کروں گا، مجھے پیسے ملیں گے، تو میں انشاءاللہ تعالیٰ اس میں سے اپنے ماں باپ کو حج کرواؤں گا، اپنے رشتہ داروں کو جو ان میں سے حقدار ہیں ان کی مدد کروں گا، جو میرے رشتہ دار نہیں بھی ہیں، جو اجنبی ہیں لیکن وہ مدد کے مستحق ہیں، میں ان کی بھی مدد کروں گا. تو پھر تو سونے پہ سہاگا ہو گیا. پھر تو آپ کی یہ نوکری آپ کے لیے 10 گھنٹے کی نوکری کی بجائے 24 آورز کی نیکیوں کا ذخیرہ بن گیا. تو بہنوں اور بھائیوں، اس آیت کا میسج یہ ہے کہ آپ کو دنیا اور آخرت دونوں کے لیے کام کرنا ہے، اور دنیاوی کام بھی اس نیت سے کرنے ہیں کہ وہ آپ کی آخرت کے لیے ایک اثاثہ بن جائے. تو تاکہ، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھایا بھی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ہم ایسے ہو ہی نہیں سکتے کہ جو صرف دنیا کے لیے کام کریں. ہمیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب بھی مانگو تو دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی مانگو. تو ناظرین، آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میسج، اس آیت میں جو میسج ہے وہ سمجھ آ گیا ہوگا کہ آپ نے دنیا میں رہنا ہے، دنیاوی کام کرنے ہیں، لیکن ان دنیاوی کاموں کے پیچھے جو نیت ہے وہ ایسی ہونی چاہیے کہ وہ دنیاوی کام آپ کی آخرت کے لیے اثاثہ بن جائے. امید ہے اللہ تعالیٰ کے در سے کہ آپ کو اس میسج کی سمجھ آئی ہوگی. اس میسج کو آپ نے جو میسج یہ آیت دینا چاہتی ہے وہ آپ نے لے لیا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آج کے بعد آپ جو بھی دنیاوی کام کریں گے اس میں اچھائی کی نیت کریں گے، اس میں بہتری کی نیت کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہ کام، دنیاوی کام بھی آخرت کے لیے اثاثہ بن جائے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.